बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछली किस्त में हमने देखा कि जनाब गामिदी साहिब ने सुन्नत को सिर्फ मुतवातिर अमली अहकाम तक महदूद किया हुआ है, मुतवातिर अमली अहकाम। और फिर यह मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि दीन सिर्फ कुरान और इस मखसूस तसव्वुर सुन्नत तक महदूद है। मज़ीद ये कि सिर्फ हदीस, तन्हा हदीस की बिना पर दीन का कोई हुक्म साबित नहीं होता। वो या इस सुन्नत के साथ उसको रिलेट करते हैं या कुरान की किसी आयत के साथ, और या फिर ज़्यादा से ज़्यादा हदीस को वो बयान फ़ितरत करार दे देते हैं जो शरीयत के दायरे से बाहर की चीज़ है। इन सारी बातों का नतीजा क्या निकलता है ये हम देखेंगे आज जनाब गामिदी साहिब के एक होनहार शागिर्द की तहकीक की रोशनी में। ऐसे शागिर्द जो 3 अशरों से ज़्यादा उनके साथ रहे हैं और अब भी हैं, और इस वजह से ये नहीं कहा जा सकता कि हमारी तरह उन्होंने भी जनाब गामिदी साहिब का मौक़िफ़ गलत समझा है। उनकी बात की तरफ जाने से पहले हम देखेंगे कि मौलाना अमीन हसन इस्लाही साहिब ने तदब्बुर कुरान में कुरान करीम की आयत सूरतुल बकरा की आयत 222 की तफसीर में एक बहुत अहम बात कही है। उससे शुरू करते हैं। आयत में जहाँ ये अल्फाज आए हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फ़अतूहुन्ना मिन हैसु अमरकुमुल्लाह। तो मौलाना इस्लाही फरमाते हैं कि इससे ये हकीकत वाज़ेह होती है कि तमाम बदीहियात फितरत अल्लाह के अवामिर में शामिल हैं, क्योंकि फ़अतूहुन्ना मिन हैसु अमरकुमुल्लाह का तर्जुमा उन्होंने ये किया है, तुम इनके पास आओ, बीवियों के पास, जहाँ से अल्लाह ताला ने तुम्हें हुक्म दिया है। तो मौलाना इस्लाही फरमाते हैं कि अल्लाह ने कहाँ ये हुक्म दिया है। फरमाते हैं कि ये बदीहियात फितरत हैं। बदीहियात फितरत अल्लाह के अवामिर में शामिल हैं। चुनांचे आगे वो कहते हैं, और मैं कोट करता हूँ उनको, और इस पहलू से वो शरीयत इलाही के अज्जा हैं। यानी बदीहियात फितरत को मौलाना इस्लाही शरीयत के अज्जा में शुमार करते हैं। मजीद कहते हैं, अगरचे लफ्ज़ों में खुदा की तरफ से उनका हुक्म दिया गया हो या ना दिया गया हो। मसलन ये कि अगरचे इस बात का कहीं हुक्म नहीं दिया गया कि लुक़मा मुंह में ही डालना चाहिए, नाक या आंख में नहीं डालना चाहिए, ताहम ये खुदा का हुक्म है, इसलिए कि फातिर ने हमारी फितरत यही बनाई है। अगर कोई शख्स इसकी खिलाफ वर्जी करे तो दर हकीकत वो खुदा के एक वाज़ेह बल्कि वाज़ेह तर हुक्म की खिलाफ वर्जी करता है, और इस पर वो खुदा के यहाँ सज़ा का मुस्तहिक होगा। हमने इसको वाज़ेह के बजाय वाज़ेह तर इसलिए करार दिया है कि अल्लाह ताला ने इस तरह के मामलात को सिर्फ इस वजह से हमारी फितरत पर छोड़ दिया है कि फितरत इनकी वजाहत की वजह से इनमें किसी रहनुमाई की मोहताज नहीं थी। मौलाना इस्लाही का इक़्तिबास ख़त्म हुआ। इससे मालूम होता है वो बदीहियात फितरत को, जिन्हें वो बदीहियात फितरत करार देते हैं, तो उनको वो शरीयत इलाही के अज्जा में शुमार करते हैं और कहते हैं कि ये शरीयत के वाज़ेह तर अहकाम हैं, और इनकी खिलाफ वर्जी पर बंदा खुदा के सामने जवाबदेह होगा, सज़ा का मुस्तहिक होगा। ताहम गामिदी साहब ने अहादीस में बयान शुदा कई हुर्मतों को हुक्म शरीयत के बजाय, जी हाँ, हुक्म शरीयत के बजाय बयान फितरत करार दिया है, जिससे ये मुतरश्शिह होता है कि वो इन दोनों में फ़र्क के कायल हैं कि ये हुक्म शरीयत नहीं, बयान फितरत है। वो ये दो अलग कैटेगरीज हैं। ये फ़र्क जनाब गामिदी साहब के एक इंतहाई फाजिल शागिर्द जनाब मोइज़ अमजद साहिब की उस बहस से वाज़ेह तौर पर सामने आ जाता है जो उन्होंने हम जिन्स परस्ती और बीवी के साथ जिमाफ़ दुबुर यानी एनल इंटरकोर्स के मसले पर की है। मोइज़ अमजद साहब ने काफ़ी अरसा कबल understanding-islam.com वेबसाइट पर लोगों के सवालों के जवाब देने का सिलसिला शुरू किया था। बाद में इन सवालात और जवाबात को आंसर्स ऑन द वेब के उन्वान से किताबी शक्ल में भी अल-मौरिद ने शाया किया, गामिदी साहब के इदारे ने। मेरे सामने इस वक्त इस किताब आंसर्स ऑन द वेब की पहली जिल्द का पहला एडिशन है, जो जिसकी सने इशाअत है 2000 ईस्वी। यहाँ एक सवाल बीवी के साथ मुकारबत की हुदूद के मुताल्लिक था, और साइल ने बिलखुसूस एनल सेक्स और ओरल सेक्स के मुताल्लिक पूछा। मोइज़ अमजद साहब ने जवाब में कहा कि मियाँ बीवी के आपस में मुकारबत के मुताल्लिक मुमानात यह है कि
حیض کے دوران میں جمع نہ کیا جائے۔ اس کے علاوہ اور کوئی ممانعت نہیں ہے سوائے اس کے کہ اس معاملے میں کوئی غیر فطری عمل نہ کیا جائے۔ گویا حکم شریعت تو بس ایک ہی ہے، حیض میں جمع نہ کیا جائے، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ غیر فطری عمل نہ کیا جائے۔ یہ ہے صفحہ 425 اس کتاب کا۔ اس ضمن میں انہوں نے سورۃ البقرہ کی آیت 222 ہی کا حوالہ دیا، جہاں فرمایا گیا ہے فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ۔ اس آیت سے غیر فطری عمل کی ممانعت کے لیے انہوں نے اسی طرح کا استدلال کیا جیسے مولانا اصلاحی نے کیا تھا۔ الفاظ معز امجد صاحب کے یہ ہیں: We eat through our mouth as that is the natural way of eating۔ اس کے بعد بالخصوص اورل سیکس کے متعلق یہ جواب دیا، اور اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ اسلام نے اس کے متعلق منفی یا مثبت پہلو سے کوئی ہدایت نہیں دی، اور اس لیے جواب یہ ہے کہ میاں بیوی کا تعلق ایسا ہونا چاہیے کہ ایک دوسرے سے بھرپور طریقے سے لذت اندوز ہوں تاکہ ان کی ساری ذہنی پریشانیاں دور ہو جائیں اور وہ ایک پاک صاف زندگی بسر کر سکیں۔ الفاظ میں ان کو کوٹ کرنا چاہوں گا: It should provide them with mutual pleasure and gratification that helps them in removing all their frustrations and thereby allows them to live a purified life۔ یہ ہے صفحہ 426۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ کوئی سیدھا سادہ جواب تو دیا نہیں گیا۔ گول مول سا جواب دینے کے بعد البتہ اینل سیکس کے متعلق نسبتاً سخت موقف اپناتے ہوئے کہا کہ یہ خاتون کے جسم کی فطری ساخت کے خلاف ہے، اس لیے اگرچہ شریعت نے اسے صراحتاً منع نہیں کیا، لیکن شریعت کی تعلیمات کا تقاضا یہ ہوگا کہ اس سے باز رہا جائے۔ الفاظ نوٹ کیجئے: Even though the Sharia does not categorically prohibit it, it would be in accordance with the teachings of the Sharia to refrain from it۔ کیٹیگوریکلی شریعت نے پروہیبٹ نہیں کیا، لیکن اس سے باز رہنا شریعت کی تعلیمات کے مطابق ہوگا۔ کیسے ہوگا؟ ایک صاحب نے اس کے جواب میں ان کے اس جواب کے جواب میں انہوں نے بعض احادیث کا حوالہ دیا جن میں جماع فی الدبر کی ممانعت وارد ہوئی ہے یا اس پر وعید کا ذکر ہے۔ یہ کتاب کے صفحہ 429 پہ اس سائل کا اقتباس دیا گیا ہے۔ اس کے جواب میں معز امجد صاحب نے پہلے ایک ایک کر کے ان روایات کے بعض راویوں پر محدثین کی جرح نقل کی ہے، تقریباً 10 صفحات میں 430 سے 439 تک، اور یہ موقف اپنایا ہے کہ ان میں مذکور حکم کو شریعت کا حکم نہیں قرار دیا جا سکتا۔ اچھی طرح نوٹ کیجئے، فرماتے ہیں I cannot call the contents of these narratives directives of the Sharia۔ یہ ہے صفحہ 439۔ یہاں وہ دو وجوہات ذکر کرتے ہیں، ایک یہ کہ ان میں سے ہر روایت کی سند میں کوئی ضعیف راوی ہے، اس لیے ان کی نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف درست نہیں ہے۔ اس پر تو بات کی جا سکتی ہے، لیکن جو اگلی بات ہے وہ ہمارے موضوع سے متعلق بہت اہم ہے۔ وہ یہ ذکر کرتے ہیں کہ صرف حدیث پر شریعت کے حکم کا مدار نہیں رکھا جا سکتا۔ The nature of خبر واحد بریکٹ میں لکھا ہے حدیث is such that it does not allow us to base the directives of the Sharia on it alone۔ آگے مزید وضاحت فرماتے ہوئے بیان کرتے ہیں کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جماع فی الدبر کی ممانعت کے متعلق کچھ کہا بھی ہو تو اسے شریعت کی حرمت کے بجائے فطری ممانعت کی قسم میں شامل سمجھنا چاہیے۔ جی بجائے، اگر ان احادیث کو صحیح بھی سمجھا جائے اور مانا جائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جماع فی الدبر یعنی اینل سیکس سے منع فرمایا ہے، تب بھی معز امجد صاحب کہتے ہیں کہ اس کو شریعت کا حکم نہیں کہیں گے، یہ شریعت کا حکم نہیں، یہ بیان فطرت ہے۔ الفاظ نوٹ کیجئے: It seems that even if the Prophet peace be upon him had said something about the prohibition of anal sex, it should be placed as natural prohibition rather than a prohibition of the Sharia۔ یہ بھی صفحہ 439 ہے۔ اس کے بعد اپنے اصول کی تصریح واضح طور پر وہ یہ کرتے ہیں کہ خبر
वाहिद ब्रैकेट में कहते हैं हदीस में मज़कूर हुर्मतें या तो फितरी ममानत होती है या कुरान में मज़कूर अहकाम के वाज़ेह लाज़िमी तकाज़े होते हैं। जब तक किसी खबर वाहिद में हदीस में मज़कूर ममानत वाज़ेह तौर पर फितरी ममानियत से मुताल्लिक़ ना हो या कुरान में मज़कूर हुर्मत से वाज़ेह तौर पर मुताल्लिक़ ना हो, ऐसे खबर वाहिद हदीस की रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ निस्बत काफ़ी मुश्तबे हो जाती है। यानी जब तक मेरे जहन में उलझन है तब तक मैं अपनी उलझन को दूर करने के बजाय उस हदीस की निस्बत को मुश्तबे करार दूंगा। कमाल किया है वैसे। अल्फाज नोट कीजिए, फरमाते हैं प्रोहिबिशंस मेंशन्ड इन खबर वाहिद दैट इज हदीस आर दोज दैट आर आइदर नेचुरल प्रोहिबिशंस और क्लियर करोलरीज ऑफ प्रोहिबिशंस मेंशन्ड इन द कुरान, ब्रैकेट में लिखा है शरिया। Unless a prohibition mentioned is in a khabar wahid, that is hadith, clearly relates to a natural prohibition or is clearly related to a prohibition mentioned in the Quran, the ascription of such khabar wahid or hadith to the Prophet peace be upon him becomes quite questionable. फिल वक्त मुझे ना तो इस फतवा जो उनका फतवा है इसकी सेहत या अदम सेहत पर बहस करनी है, ना ही उनके इस उसूल की रोशनी में हदीस की शरई हैसियत पर सवाल उठाने हैं, बल्कि मेरी तवज्जो सिर्फ इस बात पर है कि गामिदी साहब के शागिर्द रशीद वाज़ेह तौर पर शरई हुर्मत और फितरी ममानात को दो अलग किस्में करार दे रहे हैं, दो अलग कैटेगरीज। अब जब कई लोगों ने ओरल सेक्स के मुतालिक उनके मौक़िफ़ पर सवालात उठाए तो उन्होंने वजाहत की कि वो ये नहीं कह रहे कि शरीयत ओरल सेक्स की इजाज़त देती है, बल्कि उनका मौक़िफ़ सिर्फ ये है कि ये मामला इस्लाम के कानूनी बंदोबस्त से बाहर है, क्योंकि इंसानी ज़िंदगी में शरीयत की मुदाखलत बहुत ज़्यादा महदूद पैमाने पर है। जी, वो जो मैं कहा करता हूँ कि गामिदी साहब ने शरीयत को बहुत ज़्यादा सुकेड़ दिया है, महदूद कर दिया है, यहाँ उसकी सराहत देख लीजिए। मुज़म्मिल साहब फरमाते हैं, इट शुड बी केप्ट इन माइंड दैट द वर्ड शरिया refers to the legal framework of Islam, things which have been categorically made obligatory of those which have been allowed or prohibited by the specific directives of the Quran and the Sunnah constitute the Sharia. यहाँ अल्फाज बहुत अहम हैं, obligatory और इसके अलावा allowed, prohibited और इसके अलावा specific directives of the Quran and the Sunnah, यहाँ तक उन्होंने शरीयत को महदूद कर दिया है। मजीद फरमाते हैं, a broad look on the contents of the Islamic Sharia shows that it has intervened in a very limited sphere of the human life. In other words, Islam, through its legal framework, has controlled a very limited sphere of the human life. ये वो minimalist approach है जिसकी तरफ मैं मुसलसल इशारा करता रहा हूँ। आगे मजीद वजाहत फरमाते हुए कहते हैं कि इस्लाम सिर्फ शरीयत का नाम नहीं, और ये कि शरीयत के अलावा भी इस्लामी अक़दार का एक निज़ाम है, वैल्यू सिस्टम है, जो शरीयत का हिस्सा नहीं, लेकिन वो अफराद की क़ुव्वत फ़ैसला और ज़ौक़ को मुतासिर करता है। जी, और कहते हैं कि और ये ज़ौक़ लाज़िमन ओरल सेक्स जैसे उमूर का फ़ैसला करता है। चलें, अब उन्होंने शरीयत से तो निकाल दिया कम अज़ कम ओरल सेक्स को, कम अज़ कम ज़ौक़, शरई ज़ौक़ के ख़िलाफ़ करार दिया और कहा कि शरई ज़ौक़ इसे लाज़िमन मना करती है या करता है। लेकिन जब इस पर भी बाज़ लोगों ने एतराज़ किया तो मुइज़्ज़म साहब को यहाँ से भी विड्रॉ करना पड़ा, और पीछे जाते हुए, मज़ीद पीछे जाते हुए आखिरी बात में उन्होंने तरमीम यूँ की कि मेरा अब मौक़िफ़ ये है कि ओरल सेक्स जैसे मामलात में हो सकता है कि ये ज़ौक़ कोई फ़ैसला करने में मदद दे। ये सफ़ा 452 पर वो लिखते हैं, yet it seems that a complete understanding and appreciation of the Islamic value system may have an effect on the tastes of the individuals in this respect. May have an effect. चलें, अब ज़ौक़ भी शायद फ़ैसला कर ले, तो नतीजा क्या निकला? बय्यिनू तुअजरू। अब इस सारी बहस के अख्तिताम पर मैं हदीस और सुन्नत की हुज्जियत के मुताल्लिक़ जनाब गामिदी साहिब
اور ان کے متاثرین کی خدمت میں چند متعین سوالات رکھتا ہوں۔ اپنی ایک تازہ ویڈیو میں جناب غامدی صاحب نے ریٹورک کا بھرپور استعمال کرتے ہوئے دعویٰ کیا ہے کہ میزان میں انہوں نے 1200 احادیث نقل کی ہوں گی۔ 1200 کے بجائے وہ 2400 بھی نقل کر سکتے ہیں، اس سے تو کچھ بھی ثابت نہیں ہوتا۔ حدیث تو منکرین حدیث کے رسالے طلوع اسلام کے سرورق پر بھی نقل ہوتی ہے۔ سوال یہ نہیں ہے کہ انہوں نے کتنی حدیثیں نقل کی ہیں، بلکہ یہ ہے کہ ان کے نظام فکر میں حدیث کا مقام کیا ہے۔ پچھلی بحث سے معلوم ہو گیا ہے کہ انہوں نے حدیث اور سنت میں فرق کر کے اور پھر حدیث میں بیان کردہ امور میں حکم شریعت اور بیان فطرت میں فرق کر کے حدیث و سنت کے مقام اور حجیت کو تبدیل کر دیا ہے۔ بہرحال جن دوستوں کی پھر بھی تشفی نہ ہوئی ہو، ان کے اصرار پر چند سوالات پیش خدمت ہیں۔ جب تک ان سوالات پر بحث نہ ہو، محض ادبی بلاغت کے نمونے پیش کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے، سوائے اپنے معتقدین سے خراج عقیدت وصول کرنے کے۔ تو پہلا سوال یہ ہے کہ کیا عملی متواتر سنت کے علاوہ غامدی صاحب قرآن سے باہر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریعی حیثیت مانتے ہیں، خواہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ بطور خبر واحد روایت ہوا ہو؟ اس کے جواب میں یہ نہ کہا جائے کہ اگر کسی کے نزدیک وہ قابل اطمینان ذریعے سے پہنچا ہے تو اس کے لیے واجب الاتباع ہے، کیونکہ میرا سوال کسی کے بارے میں نہیں، غامدی صاحب کے موقف کے بارے میں ہے۔ الفاظ دیگر سوال یہ ہے کہ کیا حدیث جب بطور خبر واحد روایت ہوئی ہو تو وہ دین کا ماخذ ہے یا نہیں ہے؟ دوسرا سوال یہ ہے، کیا غامدی صاحب اب بھی حدیث کو اسی طرح مستقل بالذات شرعی احکام کا ماخذ سمجھتے ہیں جیسے رجم کے متعلق مضامین جو المیزان حصہ اول میں 1980 کی دہائی کی ابتدا میں شائع ہوئے تھے، اس وقت ان مضامین میں جو ان کا موقف تھا؟ مزید وضاحت سے سوال یہ ہے کہ خواہ حدیث میں مذکور احکام کا قرآن میں کسی حکم کے ساتھ تعلق معلوم نہ ہو یا واضح نہ ہو، پھر بھی وہ حکم غامدی صاحب کے نزدیک واجب الاتباع ہوتا ہے، یا ان کے نزدیک یہ ضروری ہے کہ پہلے حدیث کا قرآن میں ماخذ متعین کیا جائے، پھر دیکھا جائے کہ حدیث اس قرآنی آیت کی تبیین کی حدود کے اندر ہے یا اس سے متجاوز ہے، اور جب تک یہ دونوں امور طے نہ ہوں تو غامدی صاحب کے نزدیک حدیث میں مذکور حکم واجب الاتباع نہیں ہوتا۔ تیسرا سوال یہ ہے کہ غامدی صاحب سنت کے لیے تواتر کی شرط کیوں رکھتے ہیں؟ سنت غیر متواتر کیوں نہیں ہو سکتی؟ کیوں یہ ضروری ہے کہ دین سارے کا سارا، یعنی جو قرآن اور جو ان کی مزعومہ سنت کا تصور ہے، دین تو اس کو تو انہوں نے اسی تک محدود رکھا ہے، اور قرآن اور سنت دونوں کے لیے وہ تواتر کی شرط رکھتے ہیں، تو کیوں یہ ضروری ہے کہ دین سارے کا سارا تواتر سے ہی نقل ہو؟ خبر واحد سے دین کے نقل ہونے میں کیا مسئلہ ہے؟ چوتھا سوال یہ ہے، کیا حدیث میں بیان شدہ احکام کے بغیر دین مکمل تھا؟ کیا ان احکام کے اخذ کرنے کے لیے عقل و فطرت کی رہنمائی کافی تھی؟ تو کیا حدیث سپرفلوس ہیں؟ پانچواں سوال یہ ہے، جب آپ کہتے ہیں کہ حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ بیان ہوا ہے، تو اس اسوہ حسنہ کو سنت ماننے سے آپ گریز کیوں کر رہے ہیں؟ اس کو سنت سے باہر الگ کیٹیگری کیوں بنا رہے ہیں؟ اس کی سنیت کا انکار کیوں کر رہے ہیں؟ چھٹا سوال یہ ہے کہ حدیث میں بیان شدہ بعض احکام کو جب آپ شریعت کے بجائے بیان فطرت کہہ دیتے ہیں تو کیا آپ کے نزدیک یہ احکام شریعت کا حصہ نہیں ہیں، جیسے آپ کے شاگرد رشید معز امجد صاحب نے تصریح کی ہے؟ آپ کے استاد گرامی مولانا اصلاحی تو بدیہیات فطرت کو شریعت کا واضح تر حصہ قرار دیتے تھے، آپ کا اس بارے میں موقف کیا ہے؟ ساتواں اور آخری سوال یہ ہے کہ کیا سندن
کوئی منقطع حدیث یا ایسی حدیث جس میں کسی راوی پر جرح کی گئی ہو آپ کے نزدیک قابل حجت ہے؟ مثلا جماع فی الدبر کے متعلق روایات کو بطور حدیث ماخذ دین سمجھا جا سکتا ہے یا نہیں؟ کیا اس فعل جماع فی الدبر کو روکنے کے لیے انہیں غیر فطری قرار دینا آپ کے نزدیک بہتر ہے یا ضعیف حدیث سے استدلال اس مقصد کے لیے بہتر ہے، جبکہ وہ ضعیف حدیث شریعت کے عمومی قواعد و رسول کے ساتھ ہم آہنگ بھی ہو؟ بالفاظ دیگر، اگر حدیث سندن صحیح ہو لیکن وہ آپ کے نزدیک قرآن سے متعارض ہو، جیسے رجم کے متعلق کئی روایات کے متعلق آپ کا موقف ہے، اور دوسری جانب حدیث سندن ضعیف ہو لیکن وہ شریعت کے قواعد اور مقاصد کے ساتھ ہم آہنگ ہو، تو ان دو صورتوں میں آپ کیا کرتے ہیں؟ ھذا ما عندی والعلم عند اللہ۔